मौजूदा इत्तेहादी हुकूमत जो पाकिस्तान की मईशत को बचाने का और जमहूरी इक़दार की बहाली का नारा लगा कर आई थी, उसकी मुद्दत ख़त्म होने में अब चंद दिन रह गए हैं। लेकिन ये हुकूमत जाते जाते जो इक़दाम करके जा रही है और जिस तरीक़े से करके जा रही है वो जमहूरी उसूलों और जमहूरी इक़दार का मजाक उड़ाने के मुतरादिफ है। इस फैसला कुन वक्त में ऐसे मशकूक इक़दामात से मौजूदा सियासी जमातों के किरदार पर एक बड़ा सवालिया निशान लग चुका है। आसिफ अली ज़रदारी और नवाज शरीफ के किरदार पर सवालात उठ रहे हैं, क्योंकि नून लीग और पीपल्स पार्टी के वो रहनुमा जो इमरान खान की हुकूमत में इंसानी हुकूक का दर्स देते थे, इदारों को अपनी अपनी डोमेन में रहकर काम करने का कहते थे, अब वो ऐसे इक़दामात की हिमायत कर रहे हैं जिससे ना सिर्फ इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जियों से मुतालिक मज़ीद खदशात पैदा हो गए हैं, बल्कि वो गैर कानूनी तरीके और कार्रवाइयाँ जिनकी वजह से दहाइयों से इदारों पर तनकीद होती आ रही है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के इमेज को नुकसान पहुँचा है, मुल्क में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफ वर्जियाँ हुई हैं और अब मौजूदा हुकूमत उस गैर कानूनी तरीका वारदात को भी कानूनी कवर फराहम कर रही है। वादा ये करके आए थे कि एजेंसियों को पार्लियामेंट के मातहत किया जाएगा और ऐसी कार्रवाइयों से रोका जाएगा, मगर हुकूमत में आकर पार्लियामेंट को रबर स्टैम्प बना दिया है और एजेंसियों को मजीद बाइख्तियार कर दिया है। लेकिन हुकूमत को ये सोचना होगा कि अगर वो ये कानून साजियाँ चेयरमैन PTI इमरान खान और उनकी जमात के लिए कर रही है तो ये मामला वहाँ तक महदूद नहीं रहेगा, बल्कि ये तलवार ना सिर्फ उनके अपने सर पर भी लटकती रहेगी, बल्कि पाकिस्तान के कई शहरी इसकी जद में आएंगे। गुज़िश्ता दिनों में मौजूदा हुकूमत ने बदतरीन तरीके से मुतनाज़ कानून साजियाँ की हैं। इस हुकूमत ने सिर्फ 2 रोज़ में कौमी असम्बली से 53 कवानीन मंजूर कराए और इन बिल से मुतालिक अक्सर अराकीन को लाइल रखा गया। हुकूमत ने कौमी असम्बली से 27 जुलाई को 24 बिल्स और 28 जुलाई को 29 बिल्स मंजूर कराए। सेनेट भी 24 जुलाई से अब तक 13 बिल्स मंजूर कर चुकी है, जबकि अराकीन पार्लियामेंट का मौक़िफ़ है कि उन्हें बिल्स की कॉपियाँ तक नहीं दी जा रही हैं और नई कानून साजी के बिल्स को मुतल्लिका कमेटियों को भी नहीं भेजा जा रहा है और ना ही उस पर बहस कराई जा रही है। यानी अपनी मुद्दत ख़त्म होने से पहले मौजूदा हुकूमत ने पार्लियामेंट में अहम कानून साजियों के अमल को बुलडोज कर दिया है और पार्लियामेंट को रबर स्टैम्प बना दिया है और इस किस्म के आमराना तरीके से इन कवानीन को मंजूर किया जा रहा है कि मौजूदा हुकूमत के अपने इत्तेहादी सवालात उठाना शुरू हो गए हैं। पीपल्स पार्टी और नून लीग के अपने सेनेटर सवालात उठा रहे हैं। मशकूक कानून साजी के जरिए इदारों को ऐसे इख्तियारात दिए जा रहे हैं और उन गैर कानूनी तरीकों को कानूनी सहारा दिया जा रहा है जिनकी ख्वाहिश जनरल मुशर्रफ के दौरे हुकूमत से शुरू हो गई थी, मगर ना तो जनरल मुशर्रफ ऐसी कानून साजी मंजूर करवा सके और ना बाद में आने वाली हुकूमतें ऐसा कर सकी, ना ही चेयरमैन PTI इमरान खान ऐसी ख्वाहिश रखने के बावजूद अपने दौरे हुकूमत में ऐसे सख्त कवानीन मंजूर करवा सके और पूरी कोशिश के बावजूद PMDA, पीका तरामीम और इस जैसे मुतादिद कवानीन लाने में नाकाम रहे। लेकिन मौजूदा हुकूमत जो चेयरमैन PTI की हुकूमत को फाशिस्ट हुकूमत करार देती रही है, उसने सिर्फ 48 घंटों के अंदर पाकिस्तान की तारीख की बदतरीन कानून साजी की है। अब मौजूदा वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ तो खुद ये तस्लीम करते हैं कि इदारों के आगे सर झुका कर चला जाए, उनकी हर एक ख्वाहिश को पूरा किया जाए, मगर नवाज शरीफ जिनके नाम पर उनकी पार्टी को वोट पड़ता है और जो अब से कुछ अरसा पहले तक मुल्क में जमहूरियत की बालादस्ती और वोट को इज्जत देने की बात करते थे, वो अब खामोश बैठे हैं और मुल्क वापसी के लिए साजगार माहौल का इंतज़ार कर रहे हैं, मगर वो इस सारे अमल से ख़ुद को बरी ज़िम्मा नहीं कर सकते, क्योंकि जो कुछ हो रहा है उसे नवाज शरीफ की लेगेसी के तौर पर ही याद रखा जाएगा। इस वक्त जो कुछ हो रहा है बिलावल भुट्टो जरदारी उससे फासला इख्तियार नहीं कर सकते। जिस तरह उनकी जमात बढ़ चढ़ कर इन कानून साजियों में हिस्सा ले रही है तो बिलावल भुट्टो की खामोशी को भी रजामंदी ही तस्वुर किया जाएगा और ये इत्तेहादी हुकूमत जो मीरास छोड़कर जा रही है वो चेयरमैन PTI की मीरास से ज़्यादा बदतरीन साबित होगी, जिसका बोझ नवाज शरीफ समेत कई सियासतदानों को उठाना पड़ेगा और मुमकिन तौर पर भुगतना उनकी अपनी जमातों समेत मुल्क के अवाम को पड़ेगा। अहम बात यह है कि उजलत में की गई कानून साजियों में इंतहाई अहम नौइयत के बिल्स भी शामिल हैं जिन्हें हुकूमत ने फौरी तौर पर मंजूर कराने की कोशिश की। कौमी असम्बली ने गुज़िश्ता रोज़ ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट तरमीमी बिल 2023 की मंजूरी दी, जिस पर कोई बहस नहीं हुई, बल्कि अराकीन ने शोर मचाया कि उन्हें बिल की कॉपी अभी फराहम नहीं की गई थी। इसके बावजूद ये कानून कौमी असम्बली से मंजूर करा लिया गया, जिसकी कुछ शिकें इंतहाई मुतनाज़े हैं। मिसाल के तौर पर ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट के सेक्शन 11 में ज़ेली शिक 2A का इजाफा किया गया है, जिसके मुताबिक इंटेलिजेंस एजेंसियाँ किसी भी वक्त किसी भी जगह बगैर वारंट के किसी भी शख्स की तलाशी ले सकती हैं, किसी भी जगह दाखिल होकर तलाशी ले सकती हैं, ताकत का इस्तेमाल कर सकती हैं और कोई भी दस्तावेज़ात और आलात को कब्जे में ले सकती हैं। इसी एक्ट में ज़ेली शेख 12B का भी इजाफा किया गया है, जिसमें लिखा है कि इंक्वायरी और इन्वेस्टिगेशन के दौरान जो भी मवाद इकट्ठा होगा वो इस एक्ट के तहत जुर्म को साबित करने के लिए काबिल कबूल होगा। और फिर जब हमने कल इस बिल से मुतालिक वफाकी वजीर एहसन इकबाल से सवाल किया तो उन्होंने कहा कि इस बारे में तो वजीर दाखिला ही कोई मौक़िफ़ दे सकते हैं, मैं इस बिल के बारे में आगाह नहीं हूँ।
جاتے جاتے تیزی سے قانون سازیاں کر رہے ہیں. بل کی کاپیاں فراہم کیے بغیر ضمنی ایجنڈے میں اچانک ہم نے دیکھا کہ آفیشل سیکرٹ ایکٹ ترمیمی بل 2023 منظور کیا گیا, اور سیکرٹ ایکٹ میں آپ لوگوں نے انٹیلیجنس ایجنسیز کو ایک بلینکٹ اختیار دے دیا ہے کہ وہ کسی بھی جگہ بغیر وارنٹ کے کسی بھی شخص کی تلاشی لے سکتی ہیں, کسی بھی جگہ داخل ہو کر تلاشی لے سکتی ہیں, طاقت کا استعمال کر سکتی ہیں, کوئی بھی دستاویزات اور آلات کو قبضے میں لے سکتی ہیں. آپ جا رہے ہیں بہت سارے مسائل ایسا لگ رہا ہے کہ پیدا کر کے جا رہے ہیں. ایک طرف پرولونگ کے ٹریگر سیٹ اپ کا خطرہ, دوسری طرف سے انٹیلیجنس ایجنسیز کو اتنے زیادہ اختیارات دے کے جا رہے ہیں کہ ملک کو ایک سیکیورٹی اسٹیٹ بنا کے جا رہے ہیں آپ. دیکھیے اس بارے میں تو وزیر داخلہ کوئی موقف دے سکتے ہیں. میں اس بل کے بارے میں آگاہ نہیں ہوں. اس پہ آپ اگر وزیر داخلہ سے پوچھیں گے تو یقیناً وہ اس کے اوپر وضاحت کر سکیں گے. یعنی خود وفاقی وزراء اس بل کا دفاع کرنے پر تیار نہیں ہیں بلکہ اس سے لا علمی کا اظہار کر رہے ہیں. آج سینٹ میں پیپلز پارٹی کے رضا ربانی اور JUIF کے کامران مرتضیٰ نے عجلت میں قانون سازی پر سخت تنقید کی. مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ سینٹ میں نہیں بھیجا گیا لیکن مجھے کسی راجواڑے میں بھیج دیا گیا جہاں پہ میری آنکھوں پہ پٹی ہو, میرے ہاتھ بندھے میں ہوں, اور جو منسٹر صاحبان کہیں یا جو کیبنٹ سے پاس ہو کے آ جائے وہ کہیں کہ دن ہے تو میں کہوں دن ہے, وہ کہیں رات ہے تو میں کہوں رات ہے. جناب چیئرمین, I come from the legacy of Shaheed Zulfikar Ali Bhutto, who tore up the UN resolution and said that I am wasting my time. And I think I am now wasting my time over here and I will tear up your bills. ہماری پارٹی جو ہے وہ حکومت میں ہے, اور حکومت میں ہونے کا کیا یہ مطلب لیا جائے گا کہ ہر چیز پہ ہمارے اس پہ جو نا بات کے اوپر قدغن لگا دیا جائے گا؟ اگر یہ پابندی ہے تو پھر ہم ہاؤس سے باہر چلے جاتے ہیں, وہی ریپرزینٹ کریں اور وہی اس کے بعد جو نا وہ اس لیجسلیشن کا ذمہ لیں. اس کے بعد چیئرمین سینٹ نے یہ بل قائمہ کمیٹی کو بھجوا دیا. اس کے علاوہ 2 دن پہلے 31 جولائی کو بھی حکومت نے عجلت میں ایک ایسا قانون منظور کرانے کی کوشش کی جسے خود اس کے اپنے اراکین نے سینٹ میں مسترد کر دیا. پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے وزیر مملکت شہادت اوان نے سینٹ میں پرتشدد انتہا پسندی کی روک تھام کا بل پیش کیا, جس کے سامنے آنے کے بعد خود حکومتی سینیٹرز نے سخت احتجاج کیا, اسے منظور کرنے سے انکار کر دیا. اس کے بعد چیئرمین سینٹ صادق سنجرانی نے یہ بل ڈراپ کر دیا تھا, لیکن اس سے حکومت کی نیت پر سوالات ضرور اٹھ گئے کہ وہ PTI پر پابندی لگانے کے لیے قانون لے کر آئی تھی. اس بل پر ہم نے وفاقی وزیر قانون اعظم وزیر طارق سے سوال کیا تو انہوں نے کہا کہ یہ بل تحریک انصاف کے دور میں تیار کیا گیا تھا, اس حکومت کا اس بل سے کوئی تعلق نہیں ہے. کل بھی وائلنٹ ایکسٹریمزم بل 2023 متعارف کرایا گیا تھا جس میں لفظ پولیٹیکل بھی ڈالا گیا, جس پر خود آپ کے اپنے سینیٹرز نے اعتراض اٹھایا کہ جی یہ بعد میں آ کے ہمیں بھی ہانٹ کرے گا, اور پھر اس کو چیئرمین سینٹ کو ڈراپ کرنا پڑا. اس بارے میں بھی کہا گیا کہ PTI کو ٹارگٹ کرنے کے لیے کیا گیا. ثبوت ہے تو یہ سب کیوں کر رہے ہیں؟ وہ بل کیونکہ صرف لے ہوا تھا اور وہ کمیٹی میں جانا تھا, تو اس بل کو شہادت اوان صاحب نے بطور وزیر قانون کے برائے مملکت انہوں نے پیش کر دیا. اس حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں اور اسی لیے ہم نے اس کو بعد میں دوبارہ پیش نہیں کیا, اور یہ اب گورنمنٹ کا ڈیسیژن ہے کہ یہ بل جو ہے یہ پیش نہیں کیا جائے گا. آنے والی حکومت اس کو مناسب ترامیم کے ساتھ کرنا چاہے تو وہ کر لے گی. یعنی ایک بل نون لیگ کے وفاقی وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ کے دستخط کے ساتھ پیپلز پارٹی سے تعلق رکھنے والے وزیر مملکت شہادت ایوان سینٹ میں پیش کرتے ہیں, لیکن پھر تنقید ہوتی دیکھ کر خود وزیر قانون نے کہہ دیا کہ ہماری حکومت کا اس سے کوئی تعلق نہیں تھا. اس سے پہلے گزشتہ ہفتے حکومت نے الیکشن ایکٹ میں ترامیم پیش کرتے وقت اس کے سیکشن 230 میں بھی ترامیم کر دی تھی, جس پر خود حکومتی اتحاد میں شامل اراکین نے سخت اعتراض کیا تھا. اس کے بعد ترامیم میں نرمی کر کے انہیں پارلیمنٹ کے مشترکہ اجلاس سے منظور کرایا گیا تھا. اس سے پہلے 27 جولائی کو سینٹ سے آرمی ایکٹ ترمیمی بل کی منظوری پر بھی خود حکومتی سینیٹرز نے احتجاج کیا تھا, لیکن اس کے باوجود بل قومی اسمبلی اور سینٹ دونوں سے منظور کرا لیا گیا. اس کے علاوہ بھی حکومت نے عجلت میں کئی قوانین منظور کروانے کی کوشش کی ہے, جس کی ایک اور خطرناک مثال یہ ہے کہ ملک میں یونیورسٹیز کے قیام کے لیے دھڑا دھڑ قانون سازی کی گئی ہے. کل قومی اسمبلی میں 14 پرائیویٹ ممبر بلز پیش کیے گئے, جس میں 13 یونیورسٹیز کے قیام کی اجازت مانگی گئی, جبکہ گزشتہ ہفتے ایک ہی دن کے اندر 24 یونیورسٹیز کے قیام کی منظوری دی گئی, اور اس حوالے سے بلز پر نہ کوئی بحث کی گئی نہ معاملہ متعلقہ قائمہ کمیٹی کو بھیجا گیا. بس بلز پیش کیے گئے اور منظوری دے دی گئی, اور پھر بعد میں خود وزیر تعلیم نے کہا کہ مجھے ان بلز کا پتہ نہیں تھا, میں نے سر پکڑ لیا. سر میں مشتاق صاحب کا بہت مشکور ہوں. میں کلیریفائی کرنا چاہتا ہوں کہ نیشنل اسمبلی میں جو بل 25 یونیورسٹیز کی ہیں تو میں ہاؤس میں نہیں تھا, میں باہر گیا ہوا تھا. وہاں پہ جب مجھے رات خبر ملی تو میں نے سر پکڑ لیا. کل آئے ہیں بل تو میں نے وہاں کھڑے ہو کے ڈٹ کے مخالفت کی ہے اور روکا ہے.